काम करने वाला 4 दिन में अपनी पूंजी तक भी ज़ाया करके बैठ जाता है, लेकिन बदयांती करने वाले सोने के मामलात बनाते चले जाते हैं। मालूम नहीं खुदा का कानून मुकाफात कौन सी दुनिया में चलता है। हमारी दुनिया में तो यही कानून है कि जिसकी लाठी उसकी भैंस। हमारे यहाँ तो मुसलसल यही कानून चलता आ रहा है। जिस शख्स ने मुझसे ये बातें की वो बड़ा दुखी था। मैंने बड़े इत्मीनान और सुकून से इन बातों को सुना। ये बातें तन्हा उस एक शख्स के दिल की आवाज नहीं थी। हजारों लाखों मजलूम इंसान हैं जिनके दिल में इसी किस्म के ख्यालात आते हैं। इनमें से बाज़ लोग इन ख्यालात को जुबान तक ले आते हैं, बाकी अपने दिल के अंदर रखते हैं। ये ख्यालात ऐसे नहीं जिन्हें यूं ही सुनकर टाल दिया जाए। इन पर संजीदगी से गौर करना चाहिए और ठंडे दिल से सोचना चाहिए कि अगर खुदा का कानून मकाफात बरहक है और उसके बरहक होने में किसे शुबा हो सकता है, तो फिर दुनिया में ऐसा क्यों होता है। बात बड़ी अहम है, इसलिए इसे बड़ी तवज्जो से सुनना चाहिए। इसे एक मिसाल से समझने की कोशिश कीजिए। अक्टूबर नवंबर का महीना है, जमीनें गेहूं की बुवाई के लिए तैयार हैं। उन दिनों किसानों के घरों में आमतौर पर गल्ले की कमी होती है, लेकिन उन्होंने बीज के लिए गल्ला संभाल कर रखा होता है। 2 किसान हैं जिनके घरों में खाकों तक की नौबत आ रही है। उनमें से एक किसान अपने बीज का गल्ला लेता है और चक्की पर जाकर आटा पिसवा लाता है। उसके घर में रात को ताजा ताजा गेहूं की रोटियां पकने लग जाती हैं और वो और उसके बच्चे पेट भरकर रोटी खाते हैं और खुश होते हैं कि उनकी मुसीबत हट गई। दूसरा किसान गल्ला बाहर ले जाता है और खेत में बीज डाल देता है। उसके घर में बदस्तूर तंगी रहती है। उसे और उसके बीवी बच्चों को गेहूं की रोटी देखने तक नसीब नहीं होती। ये किसान हर रोज खेत पर जाता है और दिन भर मेहनत करता है, लेकिन शाम को फिर खाली हाथ वापस घर आ जाता है। दूसरा किसान अपना बैल बेचकर चंद दिन के लिए फिर मजे उड़ाता है, फिर जमीन रख देता है और बड़ी खुशहाली से दिन गुजारता है, लेकिन उसका हमसाया सख्त मुसीबत के दिन काटता है। 1 महीना, 2 महीने, 3 महीने, 4 महीने, 5 महीने, 6 महीने, सुबह से शाम और शाम से सुबह बराबर मेहनत करता है, लेकिन उसे खेत में से एक वक्त की रोटी भी नहीं मिलती। उसके बच्चे उससे बराबर पूछते रहते हैं कि दादा हमारा हमसाया कोई काम नहीं करता, और वो और उसके बच्चे ऐश उड़ाते हैं। हम दिन भर मेहनत करते रहते हैं और हमें टुकड़ा तक नसीब नहीं होता। हमने सुना था कि मेहनत अपना फल लाती है, लेकिन हमारी मेहनत तो कोई फल नहीं लाती। हम तो मेहनत करते हैं और खाली हाथ घर आ जाते हैं। वो उनसे कहता है कि बेटा मेहनत अपना फल लाती है, खुदा का कानून बिल्कुल सच्चा है, लेकिन बीज बोने और फसल पकने में एक वक्फा होता है, एक मुद्दत होती है। कोई शख्स इस वक्फे को कम नहीं कर सकता। जो शख्स हिम्मत और इस्तिकलाल से इस दौरान में मेहनत किए जाता है और हौसला नहीं हारता, उसकी मेहनत अपने वक्त पर फल ला कर रहती है। वो उन्हें ये नसीहतें करता रहता है कि इतने में कटाई के दिन आ जाते हैं और उस किसान का सारा घर गल्ले से भर जाता है। उसकी मेहनत बुलाकर फल लाती है। कमसल हब्बतिन हम फतत सबा सनाबलती कुल्ल सुंदरतिन मिअत हब्बा, उस दाने की तरह जो 7 बालें उगाए और हर एक बाल में 100 दाने हों। इस तरह उस दयानतदार मेहनत कश किसान को एक एक दाने के बदले 700 दाने मिलते हैं। उसके बरस दूसरा किसान जिसने खुदा के कानून को छोड़कर बीज के दाने पिसवा लिए थे, उसका न घर रहा, न बार, न ढोर रहे, न डंगर, न खेती रही, न जमीन।
وہ مفلس اور فلاس ہو کر در بدر بھیک مانگنے لگ گیا. یہ کیفیت ہے خدا کے قانون مقافات عمل. وہ بالکل برحق، لیکن بیج کے بونے اور کھیتی کے پکنے میں وقت ضرور لگتا ہے. جو اس سے تنگ نہیں آتا اور ہمت اور استقلال کے تمام مشقتوں کو برداشت کرتا ہے، اس کی کھیتی پروان کر جاتی ہے. جو مایوس ہو کر زمین میں بیج نہیں ڈالتا یا جلد بازی میں سبز گیہوں بیلوں کو چرا لیتا ہے، وہ آخر العمر تباہ اور برباد ہو جاتا ہے. یہی مثال ظالم کی ہے. اس کی کھیتی کبھی نہیں پنپتی، لیکن اس کے ظلم کرنے اور ظلم کا نتیجہ برآمد ہونے میں ایک وقفہ ہوتا ہے. اگر وہ اس مہلت کے وقفے میں سمجھ جائے، اسے ہوش آ جائے، وہ ظلم کو چھوڑ کر مظلوموں کی امداد کرنے لگ جائے، وہ غریبوں سے ہمدردی کرے، وہ عدل اور انصاف کے راستے ہموار کر دے، وہ دیانت اور امانت پر پابند ہو جائے، تو اس کے یہ نیک کام اس کی سابقہ برائیوں کے داغوں دھو ڈالتے ہیں. لیکن اگر وہ ایسا نہ کرے اور اپنے ظلم اور سرکشی میں بڑھتا ہی چلا جائے، تو پھر خدا کا قانون ایسے لوگوں سے پکار کر کہتا ہے کہ انا لقادرون علی ان نبدل خیرا منہم وما نحن بمسبوقین. ہم اس پر قادر ہیں کہ ان کی جگہ ایسے لوگوں کو لے آئیں جو ان سے بہتر ہوں. دنیا میں کوئی قوت ایسی نہیں جو ہمیں ایسا کرنے سے روک دے، جو ہمیں عاجز کر دے، جو ہم سے آگے بڑھ دے. چنانچہ وہ لوگ جو ان سے بہتر ہوتے ہیں آتے ہیں اور ان کے ظلم اور سرکشی کے راستوں کو روک کر کھڑے ہو جاتے ہیں اور ان کی کلائیاں توڑ دیتے ہیں. یوں خدا کا قانون مقافات عذاب بن کر ان کے سر پر مسلط ہو جاتا ہے. سورہ انبیاء میں قرآن کریم نے ان کی اس کیفیت کو بڑے دلکش اور عبرت انگیز انداز میں بیان کیا ہے، جہاں کہا ہے کہ وَكَمْ قَسَمْنَا مِنْ قَرْيَةٍ كَانَتْ ظَالِمَةً وَأَنشَأْنَا بَعْدَهَا قَوْمًا آخَرِينَ. کتنی ہی بستیاں ہم نے تباہ و برباد کر دی جن کے رہنے والے ظالم تھے، اور ان کے بعد ہم نے ان کی جگہ دوسرے لوگوں کو اٹھا کھڑا کیا. فَلَمَّا أَحَسُّوا بَأْسَنَا إِذَا هُمْ مِنْهَا يَرْكُضُونَ. ان ظالموں کی حالت یہ تھی کہ وہ اپنی سرکشیوں میں مست تھے اور انہیں اس کا کچھ علم نہیں تھا کہ ان کے اعمال کے نتائج برآمد ہونے کا وقت آ پہنچا ہے. چنانچہ جب انہوں نے ہمارے عذاب کو محسوس شکل میں اپنے سامنے دیکھا تو اس سے بھاگنے لگے. ہمارے قانون مقافات نے پکارا لا ترکضوا، اب مت بھاگو، تم بھاگ کر کہیں نہیں جا سکتے. وارجعوا الی ما اترفتم فیہ ومساکنکم. وہ بڑے بڑے محلات جو تم نے غریبوں پر ظلم کر کے تعمیر کیے تھے، وہ تمہاری آسائش راہیں جن میں تم نے عیش و عشرت کے سامان جمع کر رکھے تھے، تم ان کی طرف واپس چلو. لعلکم تسألون، تاکہ تم سے پوچھا جائے کہ تم نے یہ دولت کہاں سے لی تھی. انہیں اس طرح پکڑا جائے گا قالوا یا ویلنا انا کنا ظالمین. وہ اس کا اقرار کریں گے کہ ہم نے واقعی لوگوں پر ظلم اور زیادتی سے یہ سب خامدین. وہ ایسا پکارتے رہیں گے. اعتراف اور اقرار انہیں کچھ فائدہ نہیں دے گا. ہمارا قانون مقافات انہیں ایسا بنا دے گا جیسے کٹے ہوئے کھیت یا بجھے ہوئے شعلے کہ جن کی صرف راکھ باقی رہ جائے. یوں خدا کے قانون مقافات، خدا کا قانون مقافات ظالموں اور سرکشوں کو آخر الامر تباہ اور برباد کر دیتا ہے. لیکن جن لوگوں کے ہاتھوں میں انہیں تباہ اور برباد کراتا ہے
ان سے واضح الفاظ میں کہہ دیتے